अस्सलाम वालेकुम। 2024 इलेक्शन के खुसूसी प्रोग्राम में आपको कहेंगे खुश आमदीद। मैं हूँ सादिया खौस। और नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में भी मुख्तलिफ हलकों का जायज़ा लेंगे, वहाँ के मसाइल जानने की कोशिश करेंगे और ये जायज़ा लेंगे कि पिछले 5 सालों में वहाँ पर कितना काम हुआ है। कोहाट का हलका NA 35 जिसके ऊपर हम आज बात करेंगे, इसके अलावा हलका NA 126 जो कि लाहौर का हलका है, इस पर भी हम जायज़ा लेंगे। कोहाट का हलका NA 35 पुरानी हलका बंदी के मुताबिक अगर देखा जाए तो NA 32 था और 2013 में भी और 2018 के इंतखाबात में भी PTI के उम्मीदवार शहरियार आफरीदी यहाँ से कामयाब हुए थे। उन्होंने अपने 9 साला दौरे इक़्तिदार में कितना काम किया है और यहाँ के अवाम उनसे कितने ज़्यादा मुतमईन नज़र आते हैं, ये हम जानने की कोशिश करेंगे। पहले हमारे नुमाइंदे अलीम हैदर ने एक रिपोर्ट तैयार की है, वो आप तक पहुँचाते हैं और उसके बाद अलीम हैदर से ही बात करेंगे। रिपोर्ट मुलाहिज़ा कीजिए। हल्का NA 32 जो अब नई हल्का बंदियों के बाद हल्का NA 35 बन चुका है, इस हल्के की कुल आबादी 12,34,661 है, जिसमें मर्द वोटर्स की तादाद 3,61,029 है और ख़वातीन वोटर्स की तादाद 3,05,208 है। इस तरह कुल वोटर्स हल्का NA 35 में 6,66,237 हैं। अगर बात की जाए 2013 के आम इंतखाबात में तो सियासी जमातों में तहरीक इंसाफ के शहरियार आफरीदी 68,129 वोट हासिल करके कामयाब हुए। 2018 के आम इंतखाबात में एक बार फिर शहरियार खान आफरीदी 82,951 वोट हासिल करके दोबारा भारी अक्सरियत से कामयाब हुए। इस हल्के की आवाम का कहना है कि 2 बार PTI को वोट दिया, बदले में महंगाई, बेरोजगारी और महरूमियों के सिवा कुछ न मिला। आवाम का कहना है कि इस बार हम वोट उसको देंगे जो हमारे मसाइल हल करने का अहल होगा। डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल लियाकत मेमोरियल अस्पताल, जिसको गुज़श्ता दौरे हुकूमत में PTI के दौरे हुकूमत में मुनहदम किया गया था, आवाम के साथ ये वादा करके कि इसको नए सिरे से तामीर किया जाएगा और आवाम को तिब्बी सहूलियात उनके दरवाजे तक मुहैया की जाएंगी। लेकिन अफसोस की बात है कि गफलत के बायस और गुज़श्ता हुकूमत की नाकिस पॉलिसियों के बाद वो अस्पताल इस वक्त खंडर बन चुका है। इस वक्त शदीद तरीन महंगाई और इंतहाई अफरात ज़र की वजह से आम आवाम और लोग नहायत मुश्किलात का शिकार हैं। मुतवस्सित तबका और सफ़ेद पोश लोग जो हैं वो उनकी क़ुव्वत ख़रीद में नहायत कमी आ चुकी है। ये जो मौजूदा हुकूमत आई है, इसे अभी थोड़ा सा अरसा हुआ है। ये क्रेडिट तो हम पिछली हुकूमत को देते हैं कि उनके ज़िम्मे ये क्रेडिट है कि उन्होंने कोहाट को तोड़ फोड़ का शिकार करके कोहाट के लोगों को मुसीबत में मुब्तला किया हुआ है। रोड इस वक्त इंतहाई टूट फूट का शिकार है। गर्द गुबार से कोहाट अटा पड़ा है और कोई पूछने वाला नहीं है। कोहाट की आवाम का कहना है कि मुल्क को मौजूदा बहरान से निकालने का वाहिद हल शफाफ बुनियाद पर इलेक्शन का फौरी इनेकाद है। 2024 के आम इंतखाबात में आवाम किस सियासी जमात पर एतमाद का इजहार करती है, यकीनन इसका फैसला आने वाला वक्त ही करेगा। कैमरामैन साजिद रहमान के साथ अलीम हैदर, आज न्यूज़ कोहाट। रिपोर्ट आपने मुलाहिज़ा की। सैयद अलीम हैदर हमारे साथ मौजूद हैं और तजियाकार अली इमरान भी हमें ज्वाइन करेंगे। लेकिन पहले अलीम हैदर, आपसे जानना चाहेंगे, पिछले 9 साल में यहाँ पर एक ही पार्टी इक़्तिदार में रही, कितने मसाइल हल हुए? आपने वहाँ पर जाकर क्या सूरत हाल देखी? जी बिल्कुल, अगर अब बात की जाए कोहाट के मसाइल के हवाले से तो मसाइल हल नहीं हुए बल्कि मसाइल में इजाफा हुआ। एक अकलौता अस्पताल जो कि साबिक़ा वज़ीर आज़म लियाकत अली ख़ान के नाम पे लियाकत मेमोरियल अस्पताल था, जो कि 78 कनाल पे ये बिल्डिंग थी, चिल्ड्रन एंड वेमेन अस्पताल, इसको एक घेर बना दिया गया, इसको तोड़ फोड़ कर दिया गया इस नाम पे कि इसको दोबारा अपग्रेड किया जाएगा और ये अस्पताल दोबारा तामीर किया जाएगा। अस्पताल तामीर नहीं हुआ, आज भी वहाँ पर खंडरात नज़र आते हैं और ये 78 कनाल का ये एरिया, उसमें ये हुआ कि कोहाट और जनूबी अजला की आवाम को बहुत ज़्यादा परेशानी, सेहत के मैदान में भी ऐसा ही हुआ। साथ ही साथ अगर बात की जाए तालीम के हवाले से तो तालीम के महकमे में जो स्कूल जो बिल्डिंगें तैयार थीं उनको दोबारा डिमोलिश किया गया, फिर उसके बाद फंड रिलीज हुआ, फिर उसमें करप्शन हुई और दोबारा उन स्कूलों को बनाया गया। अच्छा, अगर देखा जाए पिछले 5 सालों में और उससे पिछले 5 सालों में अगर काम नहीं हो रहा था तो एक दफ़ा फिर से उसी उम्मीदवार को क्यों जितवाया गया और अब आइंदा के लिए क्या मूड नज़र आता है इस हल्के के वोटर्स का? देखिए, यहाँ की जो आवाम है, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो आवाम थी, उनका ये कहना था कि हम साबिक़ा वज़ीर आज़म को हम खाली जानते हैं, जो PTI के थे हम उनको सिर्फ जानते हैं,
ہم صرف ووٹ ان کو دیتے ہیں, وہ جس کو بھی کھڑا کریں گے ہم ووٹ دیں گے. اب کی صورتحال یہ ہے کہ اس وقت جو موجودہ صورتحال کی اگر ہم بات کریں, فی الحال تو وہاں جو معاملات ہیں وہ کھل کے سامنے نہیں آئے ہیں. پی ٹی آئی کے ٹکٹ کے حوالے سے کوئی چیز سامنے نہیں آئی ہے. تو فی الحال جو اس وقت اگر آنے والے الیکشن میں دیکھا جائے تو آنے والے الیکشن میں عوام کی امیدیں جو ہیں وہ جو سابقہ سینیٹر عباس خان آفریدی ہیں, جو جن کا تعلق مسلم لیگ نون سے ہے, ان سے کافی زیادہ امیدیں ہیں. لیکن جو کانٹے دار مقابلہ متوقع ہے, اگر یہ تیسری جماعت جو پاکستان تحریک انصاف کا کوئی امیدوار سامنے آتا ہے تو اس وقت کچھ بات ذرا تھوڑی سی ہٹ کے ہوگی. لیکن اس وقت جو صورتحال ہے, جمعیت علماء اسلام فے کے گوہر خان سیف اللہ اور ساتھ عباس خان آفریدی کا کانٹے دار مقابلہ متوقع ہے. عوام کا یہ کہنا ہے, عوام یہ کہہ رہی ہے, ان کا یہ کہنا ہے کہ جو ہمارے بنیادی مسائل حل کرے گا, جو ہم سے وعدے کرے گا اور ان وعدوں کو پورا کرے گا, ہم ووٹ ان کو دیں گے. کیونکہ عوام بہت زیادہ کوہاٹ شہر اور جنوبی اضلاع کی عوام جو ہے بہت زیادہ مایوس اور بہت زیادہ نالاں ہے سابقہ کارکردگی پر. صحیح, ٹھیک. علیم حیدر ہمارے ساتھ رہے گا. اس وقت سینئر تجزیہ کار علی عمران صاحب نے بھی ہمیں جوائن کر لیا ہے. ان سے حلقے ترقیاتی کام اور سیاسی منظرنامے پر بات کرتے ہیں. جی علی عمران صاحب, بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے. NA-35 جو کہ پرانی حلقہ بندی کے مطابق اگر دیکھا جائے تو NA-32 تھا. 2 بار یہ نشست پی ٹی آئی کے پاس رہی. موجودہ صورتحال میں کیا کوئی سیاسی تبدیلی متوقع ہے؟ اس میں پی ٹی آئی کا ووٹ بینک پہلے بھی تھا. 2018 کی جب ہم الیکشن کو دیکھتے ہیں تو اس میں شہریار آفریدی نے 1 لاکھ کے قریب ووٹ لیا تھا, اور ان کے مد مقابل جو تھے وہ پاکستان مسلم لیگ نون اور JUI کے 2 کینڈیڈیٹس تھے, جو بھی تقریباً ان کے دونوں ووٹ ملا کے شہریار آفریدی کے قریب بن رہے تھے. تو یہ ایک ٹف کمپٹیشن ہوگا, اور اس حلقہ بندی سے میں آپ کو یہ بھی بتاؤں کہ سب کو ایکول اپرچونٹی ہوگی. مسلم لیگ نون کی پلیئر ہے, JUI کی پلیئر ہے, اور بنیادی طور پر پی ٹی آئی کی پلیئر ہے. ٹھیک. علی عمران صاحب, کیا -1 سے KP کی سیاست میں کوئی بڑی تبدیلی ہو سکتی ہے, آپ کو لگتا ہے؟ دیکھیں, -1 جو ہے بنیادی طور پر نیشنل پولیٹکس کا حصہ ہے, اور ہم سنتے آتے رہتے ہیں کہ -1 جو ہے پاکستان کی سیاست کا ایک محور ہے. ظاہری بات ہے, بڑی پرسنالٹیز کو مائنس کرنے کی کوشش کی جاتی ہے, لیکن ان شخصیات کا ایک جو غالب اثر ہے وہ بنیادی طور پر ووٹ بینک پہ ہوتا ہے. اور ہم دیکھتے ہیں خان کی شخصیت, وہ جیل میں ہیں, لیکن ورکر کنونشن جو آج کل ہم پورے ملک میں اور خاص کر خیبر پختونخوا میں جو ورکر کنونشن ہوئے ہیں, اس سے یہ بنیادی طور پر ثابت ہوتا ہے کہ پی ٹی آئی کا ووٹ بینک ہے, اور پی ٹی آئی کا ووٹ بینک جو ہے وہ شخصیات کا محتاج بھی ہے, اور فزیکلی اسپیکنگ کسی شخصیات کے نہ ہونے سے اس کا ووٹ بینک انٹیکٹ رہا ہے. اچھا علی عمران صاحب, اگر جائزہ لیا جائے اس حلقے کا, خاص طور پر اگر صحت کی بات کی جائے, ہم نے سنا کہ لیاقت میموریل ہسپتال کو دوبارہ ڈیمولش کیا گیا اور یہ منصوبہ 9.5 سال میں مکمل نہیں کیا جا سکا. کیا عوام پھر بھی گزشتہ نمائندوں کو ہی منتخب کریں گے, آپ کو لگتا ہے ایسا؟ جب آپ بات کرتے ہیں لیاقت میموریل ہسپتال کی, جو کہ ایک ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہاسپٹل ہے کوہاٹ ڈیولپمنٹ اتھارٹی میں, تو اس کو دوبارہ سے گرانے کا جو وعدہ کیا تھا وہ پرویز خٹک صاحب جب وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا تھے انہوں نے کیا تھا, اور انہوں نے کچھ حصہ منہدم بھی کیا, لیکن اس کے بعد سے کوئی بڑی کنسٹرکشن نہیں آئی. اور اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کوہاٹ کو پروجیکٹس کی بھی ضرورت ہے, ایجوکیشن اور ہیلتھ کی فیسلٹیز بھی چاہیے. ٹھیک. حلقے کی صورتحال ناظرین آپ نے جانی. وہاں پر رپورٹر ہمارے موجود تھے علیم حیدر, اور وہاں کی گراؤنڈ ریئلٹیز کے بارے میں بتا رہے تھے. تجزیہ کار علی عمران صاحب نے بھی ہمیں جوائن کیا تھا, اور ان کا بھی یہی کہنا تھا کہ اس طریقے سے یہاں پر سنجیدگی سے کام نہیں کیا گیا جیسا کیا جانا چاہیے, اور اگر ایک ٹینیور میں یعنی کہ 5 سال میں مکمل نہیں ہوئے تھے کام تو اس پر سوال اٹھانے والا بھی کوئی دوسرا نہیں تھا. ناظرین, پروگرام میں یہاں لیں گے ایک بریک, اور بریک کے بعد حاضر ہوں گے تو حلقہ NA-126 کا جائزہ لیں گے. یہ بھی ایک بڑا حلقہ ہے اور ایک نامور شخصیت یہاں سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ کامیاب ہوتی رہی ہے. تو اس حلقے میں کیا صورتحال ہے, پچھلے 5 سال میں کیا کچھ یہاں پر ہوا ہے, اس کا جائزہ لیں گے. ہمارے ساتھ رہیے.